तेल की फी बैरल कीमत $200 तक पहुंचने के लिए तैयार हो जाएं। ईरान की पॉलिसी अब पै दर पै हमले होगी। आबनाए हुर्मुज़ में आने वाला हर जहाज और टैंकर हमारा जायज हदफ तस्वुर होगा। पासदाराने इनकलाब ने धमकी दे दी, कहा तेल के कतरे को भी गुजरने की इजाजत नहीं देंगे। ईरान ने गूगल, अमेजोन और माइक्रोसॉफ्ट समेत कई अमरीकी टेक्नोलॉजी कंपनीज को भी जायज हदफ करार दे दिया। दफातर और डेटा सेंटर्स की फहरिस्त जारी कर दी और कहा कि दुश्मन के टेक्नोलॉजी इंफ्रास्ट्रक्चर को निशाना बनाने की तैयारी कर रहे हैं। आबनाए हुर्मुज़ में आने वाला हर जहाज और टैंकर हमारा जायज हदफ तस्वुर होगा। पासदाराने इनकलाब ने धमकी दे दी, कहा तेल के कतरे को भी गुजरने की इजाजत नहीं देंगे। ईरान ने गूगल, अमेजोन और माइक्रोसॉफ्ट समेत कई अमरीकी टेक्नोलॉजी कंपनीज को भी जायज हदफ करार दे दिया। दफातर और डेटा सेंटर्स की फहरिस्त जारी कर दी और कहा कि दुश्मन के टेक्नोलॉजी इंफ्रास्ट्रक्चर को निशाना बनाने की तैयारी कर रहे हैं। आबनाए हुर्मुज़ में आने वाला हर जहाज और टैंकर हमारा जायज हदफ तस्वुर होगा। पासदाराने इनकलाब ने धमकी दे दी, कहा तेल के कतरे को भी गुजरने की इजाजत नहीं देंगे। ईरान ने गूगल, अमेजोन और माइक्रोसॉफ्ट समेत कई अमरीकी टेक्नोलॉजी कंपनीज को भी जायज हदफ करार दे दिया। दफातर और डेटा सेंटर्स की फहरिस्त जारी कर दी और कहा कि दुश्मन के टेक्नोलॉजी इंफ्रास्ट्रक्चर को निशाना बनाने की तैयारी कर रहे हैं। ईरान के सबसे पुराने बैंक पर बमबारी की गई है। ईरानी वजीर खारजा की जानिब से स्टेटमेंट सामने आई है। हमला उस वक्त हुआ जब बैंक में तमाम मुलाजमीन मौजूद थे। अब्बास अरागची का ऐसा बताना है। ईरानी फौज बैंक पर हमले का सख्त बदला लेगी, तो आपको अपडेट करें कि ईरान के सबसे पुराने बैंक पर बमबारी की गई है। ईरानी वजीर खारजा अब्बास अरागची कहते हैं कि हमला उस वक्त किया गया जब बैंक में तमाम मुलाजमीन मौजूद थे और साथ ही साथ उन्होंने वार्न भी किया है कि ईरानी फौज बैंक पर हमले का सख्त बदला लेगी। हुआ जब बैंक में तमाम मुलाजमीन मौजूद थे। अब्बास अरागची का ऐसा बताना है। ईरानी फौज बैंक पर हमले का सख्त बदला लेगी, तो आपको अपडेट करें कि ईरान के सबसे पुराने बैंक पर बमबारी की गई है। ईरानी वजीर खारजा अब्बास अरागची कहते हैं कि हमला उस वक्त किया गया जब बैंक में तमाम मुलाजमीन मौजूद थे और साथ ही साथ उन्होंने वार्न भी किया है कि ईरानी फौज बैंक पर हमले का सख्त बदला लेगी। हुआ जब बैंक में तमाम मुलाजमीन मौजूद थे। अब्बास अरागची का ऐसा बताना है। ईरानी फौज बैंक पर हमले का सख्त बदला लेगी, तो आपको अपडेट करें कि ईरान के सबसे पुराने बैंक पर बमबारी की गई है। ईरानी वजीर खारजा अब्बास अरागची कहते हैं कि हमला उस वक्त किया गया जब बैंक में तमाम मुलाजमीन मौजूद थे और साथ ही साथ उन्होंने वार्न भी किया है कि ईरानी फौज बैंक पर हमले का सख्त बदला लेगी। और जंग खत्म करने का वाहिद तरीका ईरानी खुद मुख्तारी को तस्लीम करना है। जंग में होने वाले नुकसान का हर्जाना अदा किया जाए। ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान का बयान। सोशल मीडिया पर लिखा, मुस्तकबिल में किसी भी जारहियत के खिलाफ मजबूत बैनुल अक़वामी ज़मानतें दी जाएं। अमरीका और इसराइल ने खित्ते में जंग की आग भड़काई। पाकिस्तानी और रूसी रहनुमाओं से मुस्बत बातचीत हुई। दोनों रहनुमाओं से खित्ते में अमन के लिए ईरानी अज़्म का इयादा किया। जंग में होने वाले नुकसान का हर्जाना अदा किया जाए। ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान का बयान। सोशल मीडिया पर लिखा, मुस्तकबिल में किसी भी जारहियत के खिलाफ मजबूत बैनुल अक़वामी ज़मानतें दी जाएं। अमरीका और इसराइल ने खित्ते में जंग की आग भड़काई। पाकिस्तानी और रूसी रहनुमाओं से मुस्बत बातचीत हुई। दोनों रहनुमाओं से खित्ते में अमन के लिए ईरानी अज़्म का इयादा किया। जंग में होने वाले नुकसान का हर्जाना अदा किया जाए। ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान का बयान। सोशल मीडिया पर लिखा, मुस्तकबिल में किसी भी जारहियत के खिलाफ मजबूत बैनुल अक़वामी ज़मानतें दी जाएं। अमरीका और इसराइल ने खित्ते में जंग की आग भड़काई। पाकिस्तानी और रूसी रहनुमाओं से मुस्बत बातचीत हुई। दोनों रहनुमाओं से खित्ते में अमन के लिए ईरानी अज़्म का इयादा किया। इसराइल की सफाकियत। माह मुक़द्दस में मस्जिद अक़सा के दरवाजे मुसलमानों पर बंद कर दिए। 8 इस्लामी ममालिक की शदीद मज़म्मत। पाकिस्तान, मिस्र, उर्दन, मुत्तहिदा अरब अमारात, इंडोनेशिया, तुर्की, सऊदी अरब और कतर के वज़ीर ख़ारिजा का मुश्तरका बयान जारी। बयान में कहा गया है कि इसराइल की जानिब से माह रमज़ान में मस्जिद अक़सा के दरवाजे मुसलमानों के लिए बंद रखना काबिल मज़म्मत है। इबादत गाहों तक जाने पर इम्तियाजी रुकावटें बैनुल अक़वामी कानून की खुली खिलाफ वर्जी है। के दरवाजे मुसलमानों पर बंद कर दिए। 8 इस्लामी ममालिक की शदीद मज़म्मत। पाकिस्तान, मिस्र, उर्दन, मुत्तहिदा अरब अमारात, इंडोनेशिया, तुर्की, सऊदी अरब और कतर के वज़ीर ख़ारिजा का मुश्तरका बयान जारी। बयान में कहा गया है कि इसराइल की जानिब से माह रमज़ान में मस्जिद अक़सा के दरवाजे मुसलमानों के लिए बंद रखना काबिल मज़म्मत है। इबादत गाहों तक जाने पर इम्तियाजी रुकावटें बैनुल अक़वामी कानून की खुली खिलाफ वर्जी है। के दरवाजे मुसलमानों पर बंद कर दिए।
8 اسلامی ممالک کی شدید مذمت۔ پاکستان، مصر، اردن، متحدہ عرب امارات، انڈونیشیا، ترکی، سعودی عرب اور قطر کے وزراء خارجہ کا مشترکہ بیان جاری۔ بیان میں کہا گیا ہے کہ اسرائیل کی جانب سے ماہ رمضان میں مسجد اقصی کے دروازے مسلمانوں کے لیے بند رکھنا قابل مذمت ہے۔ عبادت گاہوں تک جانے پر امتیازی رکاوٹیں بین الاقوامی قانون کی کھلی خلاف ورزی ہے۔ پاکستان میں شوال کا چاند 19 مارچ کو نظر آنے کا امکان نہیں۔ سپارکو نے عید الفطر 21 مارچ کو ہونے کی پیشگوئی کر دی ہے۔ سپارکو کے مطابق شوال 1447 ہجری کا نیا چاند 19 مارچ کو صبح 6:23 پر پیدا ہوگا۔ اس روز غروب آفتاب کے وقت چاند کی عمر تقریباً 12 گھنٹے 41 منٹ ہوگی، جس کی وجہ سے اس کے نظر آنے کے امکانات انتہائی کم ہیں۔ شوال کی چاند کی رویت کا حتمی اعلان مرکزی رویت ہلال کمیٹی کرے گا۔ بالکل، آپ کو بتا رہے ہیں کہ پاکستان میں شوال کا چاند 19 مارچ کو نظر آنے کا امکان نہیں ہے۔ سپارکو نے عید الفطر 21 مارچ کو ہونے کی پیشگوئی کر دی ہے۔ سپارکو کے مطابق شوال 1447 ہجری کا نیا چاند 19 مارچ کو صبح 6:23 پر پیدا ہوگا۔ سپارکو کے مطابق شوال 1447 ہجری کا نیا چاند 19 مارچ کو صبح 6:23 پر پیدا ہوگا۔ اس روز غروب آفتاب کے وقت چاند کی عمر تقریباً 12 گھنٹے 41 منٹ ہوگی، جس کی وجہ سے اس کے نظر آنے کے امکانات انتہائی کم ہیں۔ شوال کی چاند کی رویت کا حتمی اعلان مرکزی رویت ہلال کمیٹی کرے گا۔ بالکل، آپ کو بتا رہے ہیں کہ پاکستان میں شوال کا چاند 19 مارچ کو نظر آنے کا امکان نہیں ہے۔ سپارکو نے عید الفطر 21 مارچ کو ہونے کی پیشگوئی کر دی ہے۔ سپارکو کے مطابق شوال 1447 ہجری کا نیا چاند 19 مارچ کو صبح 6:23 پر پیدا ہوگا۔ برطانوی ہائی کمشنر جین میریٹ کی اپوزیشن لیڈر محمود خان اچکزئی اور وزیر دفاع خواجہ آصف سے الگ الگ ملاقاتیں، علاقائی اور عالمی صورتحال سمیت باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ جین میریٹ برطانوی ہائی کمیشن کے 2 افسران کے ساتھ پارلیمنٹ ہاؤس پہنچی۔ اپوزیشن چیمبر میں قائد حزب اختلاف محمود اچکزئی سے ملاقات کی۔ ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ جین میریٹ سے ملاقات کے لیے محمود اچکزئی کو اپوزیشن اجلاس کی صدارت چھوڑ کر چیمبر آنا پڑا، جبکہ وزیر دفاع خواجہ آصف سے ملاقات میں دونوں ممالک کے درمیان تعمیری روابط اور تعاون کو مزید فروغ دینے پر اتفاق کیا گیا۔ وزیر دفاع خواجہ آصف سے الگ الگ ملاقاتیں، علاقائی اور عالمی صورتحال سمیت باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ جین میریٹ برطانوی ہائی کمیشن کے 2 افسران کے ساتھ پارلیمنٹ ہاؤس پہنچی۔ اپوزیشن چیمبر میں قائد حزب اختلاف محمود اچکزئی سے ملاقات کی۔ ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ جین میریٹ سے ملاقات کے لیے محمود اچکزئی کو اپوزیشن اجلاس کی صدارت چھوڑ کر چیمبر آنا پڑا، جبکہ وزیر دفاع خواجہ آصف سے ملاقات میں دونوں ممالک کے درمیان تعمیری روابط اور تعاون کو مزید فروغ دینے پر اتفاق کیا گیا۔ وفاقی وزیر مواصلات عبدالعلیم خان کی زیر صدارت NHA کے اجلاس میں بڑے فیصلے۔ لاہور سیالکوٹ 2 لین موٹر وے کو 3 لین کرنے کے منصوبے پر جلد کام شروع ہوگا۔ سیالکوٹ کھاریاں اسلام آباد موٹر وے بھی 3 رویہ بنے گی۔ منصوبے کی تکمیل سے لاہور سے اسلام آباد کا فاصلہ 100 کلومیٹر کم ہو جائے گا۔ وفاقی وزیر مواصلات عبدالعلیم خان کی زیر صدارت NHA اجلاس میں بڑے فیصلے۔ وزیر مواصلات نے 2 ٹوک واضح کر دیا کہ آئندہ کوئی نئی موٹر وے 3 لین یعنی 2 طرفہ 6 لین سے کم تعمیر نہیں ہوگی۔ سیالکوٹ کھاریاں اسلام آباد موٹر وے بھی 2 کے بجائے اب 3 رویہ بنے گی۔ جاری منصوبے پر کام تیز کرنے کی ہدایت کر دی گئی۔ لاہور سیالکوٹ 2 لین موٹر وے کو 3 لین کرنے کے منصوبے پر بھی کام جلد شروع ہوگا۔ NHA کو FWO کے اشتراک سے سیالکوٹ سے راولپنڈی موٹر وے پر کام تیز کرنے کی ہدایت۔ وزیر مواصلات عبدالعلیم خان نے کہا کہ اس منصوبے کی تکمیل سے M2 پر دباؤ کم ہوگا اور لاہور اسلام آباد سفر میں نمایاں بہتری ہوگی۔ لاہور اسلام آباد فاصلے میں 100 کلومیٹر کی کمی اور وقت کی 1 گھنٹے کی بچت ہوگی۔ اجلاس میں وزیر مواصلات نے واضح کیا کہ کرتارپور اور ننکانہ صاحب کو موٹر ویز سے منسلک کرنے والی شاہراہات کو بھی 3 لین اور حفاظتی باڑ کے ساتھ بنایا جائے گا۔ سکھ سیاحوں کے لیے 3، 4 اور 5 اسٹار ہوٹلز اور شاپنگ مالز بنیں گے، جس کے لیے بڑے پیمانے پر غیر ملکی سرمایہ کاری ہو سکتی ہے۔ وزیر مواصلات نے NHA کو یورپ، برطانیہ، کینیڈا اور امریکہ میں انویسٹمنٹ روڈ شو کرنے کی ہدایت کی۔ کہا ان اقدامات سے ذرائع مواصلات بہتر ہونے کے ساتھ ساتھ پاکستان کا سافٹ امیج بھی اجاگر ہوگا۔